Hello, dear students. Assalamu alaikum. I am सैयद नसीब ज़ादा. स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे, समझेंगे इस टॉपिक को, ways to deal with negative effects of water pollution. वाटर पोल्यूशन की नेगेटिव इफेक्ट्स, मनफी पहलू, मनफी असरात जो इंसानी ज़िंदगी पर रोनमा होते हैं, उसको कैसे निजात हम पा सकते हैं, उसके लिए तरीके भी पढ़ेंगे कि हमने जो पानी की बुरे असरात है, उल्टा असरात है, मनफी असरात है, उससे बचने के लिए कौन से तरीके अपनाने हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहला जो तरीका है प्रिवेंशन एट द सोर्स। जिस जरिए से जिस सोर्स से पोल्यूटेंट्स एराइज होते हैं, पैदा होते हैं, फिर वो वाटर बॉडीज में दाखिल होकर वाटर को पोल्यूट करते हैं, तो इससे पहले हमने उस सोर्स पे जाके वाटर पोल्यूटेंट्स को ख़त्म करना है ताकि ये वाटर बॉडीज में दाखिल ना हो। तो इसमें तीन तरीके हैं। टू रिड्यूस इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज, जितना भी इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज है, इंडस्ट्रीज में मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स बनते हैं, ज़रूरी है इंडस्ट्री इंसानी ज़िंदगी के लिए, कपड़े का बनना, शूज़ का बनना, प्लास्टिक, सीमेंट, मेडिसन, रबर, कॉस्मेटिक्स, जितनी भी चीज़ें हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी, ये इंडस्ट्रीज में बनती है। उसका बनना तो है, लाजिमी है, लेकिन जो गन इंडस्ट्रीज डिस्चार्ज करती है उसको डिस्पोज अप करना है, उसको डिसइंफेक्ट करना है, उसके ऊपर स्प्रे करना है, उसको ज़मीन में दफन करना है ताकि ये वाटर बॉडीज में दाखिल ना हो। ठीक है। दूसरा, प्रॉपर सीवेज डिस्पोजल, और जो गन है, गन सीवेज गन, उसका भी डिस्पोजल करना है। अगर वो हाउस होल्ड है, फैक्ट्रियों का है, गाड़ियों का है, किसी भी सोर्स से वो एराइज हो रहा है, उसका इलाज करना चाहिए। इसके अलावा तो लिमिट द यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स। असल में पेस्ट क्या होते हैं? पेस्ट असल में रेंगने वाले हशरात हैं जो फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, सब्जियों फ्रूट्स को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ज़मींदार या फार्मर्स वो स्प्रे करते हैं अपनी फसल के ऊपर, फ्रूट्स वेजिटेबल के ऊपर, ताकि इन कीड़ों का खात्मा हो और फसल की पैदावार ज़्यादा हो। तो उसके लिए वो जहरीले केमिकल्स का सहारा लेते हैं जिसको पेस्टिसाइड्स कहते हैं। द केमिकल्स यूज्ड अगेंस्ट पेस्ट, द केमिकल्स यूज्ड टू किल पेस्ट आर कॉल्ड पेस्टिसाइड्स। इस तरह इंसेक्टिसाइड भी है, रोडेंटिसाइड भी है, वायरिसाइड भी है, बैक्टीरिसाइड भी है, पंजिसाइड भी है। तो इन केमिकल का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरा तरीका, इस पे आते हैं हम। दूसरे तरीके में क्या है? वाटर ट्रीटमेंट। अगर किसी तरीके से वाटर पोल्यूशन को हम न रोक सके, जिस सोर्स से पोल्यूटेंट पैदा हो रहे हैं वहीं पर हमने उनको ख़त्म नहीं किया, वाटर बॉडीज में दाखिल हो गई, वाटर पोल्यूशन तो हो गया, अब पोल्यूटेड वाटर का क्या करना है? उसका इलाज करना है। तो इसका इलाज कैसे किया जा सकता है? फिल्ट्रेशन एंड प्योरिफिकेशन of water is carried out to make water safe. वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स हमने लगाने हैं, फिल्टर्स का इस्तेमाल करना है ताकि पोल्यूटेंट्स को हटाया जा सके और प्योर वाटर घरों को मुहैया हो, और या घरों के अंदर मुहैया हो और वो हम इस्तेमाल कर सके। तो अगर पोल्यूटेड वाटर है, पोल्यूशन खुदा न खास्ता वाटर पोल्यूटेड हो गई, तो फिर इसको फिल्ट्रेशन और प्योरिफिकेशन के जरिए सेफ बनाना है। दूसरा, बॉयल वाटर टू किल बैक्टीरिया। बॉइलिंग किल द जर्म्स। अक्सर डॉक्टर्स हिदायत देते हैं कि यूज बॉइल्ड वाटर। तो बॉइल्ड वाटर का मतलब ये नहीं है कि आपने हॉट पानी पीना है, इसको गर्म करना है ताकि जर्म्स खत्म हो। जर्म्स को मारने के लिए, किल करने के लिए हमने इसको हीट करना है, फिर उसके ऊपर ढकना रखना है, कूल करना है। कूलिंग के बाद आप ये पीने के काबिल है, इसमें जर्म्स नहीं है। इसमें चाय आप बना सकते हैं, सालन बना सकते हैं, चावल पका सकते हैं, रोटियां भी पका सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तीसरे वे पे आते हैं, क्लीन अप
صاف کرنا یا اصلاح کرنا، یہ ہمیں لکھا ہے اصلاح یا صفائی، اینڈ ریمیڈیشن اور دور کرنا، پانی کو صاف کرنا اور بہت سی ایسی چیزیں جو واٹر پولوٹنٹس ہے اس کو ہٹانا، دور کرنا ضروری بھی ہوتا ہے۔ اس میں پہلا آتا ہے ریموو پولوٹنٹس، جو پولوٹنٹ ہے پانی میں اس کو ہٹانا، دور کرنا چاہیے۔ کلین اپ آئل سپلز، جتنی بھی آئل، پیٹرول آئل ہے، ڈیزل آئل ہے یا کیروسین آئل ہے، جو بھی آئل ہے اور واٹر باڈیز میں شامل ہو گئی ہے اس کو ہٹانا ہے۔ جو بھی طریقہ ہم نے اپنانا ہے گورنمنٹ لیول پر وہ کرنا ہے۔ پلاسٹک کو ہٹانا ہے، ڈیبرس ملبے کو ہٹانا ہے فرام واٹر باڈیز، جتنی بھی واٹر باڈیز ہے، اگر وہ سپرنگ ہے، اگر وہ ویل ہے، کنواں ہے، چشمہ ہے، اس کے علاوہ ریور ہے، سی ہے، سٹریم ہے، پونڈ ہے، جو بھی ہے اس سے ان گندگی کو ہٹانا ہے۔ اس کے علاوہ بایو ریمیڈیشن، اس کا کیا مطلب ہے؟ یوز پلانٹس ٹو ریموو کنٹامیننٹس نیچرلی۔ واٹر باڈیز میں جو کیمیکل شامل ہوتے ہیں وہ پودوں کے لیے خوراک کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر ہم فارسٹیشن، شجرکاری میں اضافہ کریں، زیادہ سے زیادہ درخت اگائے، تو زمین کے اندر جو پانی ہے اس میں جو کیمیکلز ہے اس میں سے بعض نائٹریٹ، سلفیٹس، فاسفیٹس یہ پودوں کے لیے خوراک ہے، تو روٹ ہیئر کے ذریعے وہ ایبزارب کر کے زائلم کو دیتے ہیں، زائلم پھر اوپر اس کو لے کے چلتے ہیں اور پودے اپنا خوراک اس کے ذریعے سے حاصل کرتے ہیں۔ تو ہم نے پلانٹیشن پر زور دینا ہے اور شجرکاری پر زور دینا ہے، زیادہ سے زیادہ جنگلات لگانے ہیں، تو خود بخود واٹر پولوشن کم ہو جائے گی۔ اب آتے ہیں چوتھے وے پر۔ چوتھا جو طریقہ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہے پبلک اویئرنیس۔ پبلک اویئرنیس کا مطلب کیا ہے؟ عوامی آگاہی، عوام کو آگاہ کرنا چاہیے، اس کو اویئر کرنا چاہیے، اس کو اس کے واٹر پولوشن کے خطرناک نتائج سے باخبر رکھنا چاہیے، اس کو یہ ذمہ داری سونپ دینی چاہیے کہ ہم نے واٹر پولوٹ نہیں کرنا ہے۔ اگر کریں گے ہم بھی انوالو ہیں اس میں، ہاؤس ہولڈ ایکٹیویٹیز کی وجہ سے سرف ملا پانی، صابن ملا پانی، صابن ملا یا پانی رنگ ملا پانی، فرش ہم دھوتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں، ہم نہاتے ہیں، یہ ہاؤس ہولڈ ویسٹ ہے، یہ کدھر جاتے ہیں؟ گھروں سے تو نکل کر نالی میں چلے جاتے ہیں، نالی کے پانی پھر سٹریم میں چلے جاتے ہیں، سٹریم والے ریور میں چلے جاتے ہیں، ریور والی سی میں چلے جاتے ہیں، سی والے اوشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ ہماری ایکٹیویٹیز ہی کی وجہ سے یہ پانی پلوٹ ہوتے ہیں۔ تو پبلک شوڈ بی اویئر اباؤٹ دا ریزلٹس، خطرناک ریزلٹس کے بارے میں، نتائج کے بارے میں اس کو آگاہ کرنا چاہیے۔ اس کے بارے میں سیمینارز ارینج کرنی چاہیے، آگاہی مہم چلانا چاہیے گھر گھر جا کر کہ خدا را واٹر پولوشن کو روکے، واٹر کو پولوٹ کرنے سے روکے۔ ہم جاتے ہیں سیر سپاٹے کے لیے دریا کی کنارے، وہاں پر کچھ کھایا پیا اور جو بچا پھینک دیا دریا میں، پانی میں، تو یہ تو ہم رسپانسیبل ہیں نا۔ تو اس طریقے سے پبلک شوڈ بی اویئر اباؤٹ دا ہارمفل ایفیکٹس آف پولوٹیڈ واٹر، کہ پولوٹیڈ واٹر کے ہارمفل ایفیکٹس، نقصان دینے والے اثرات بھی ہے۔ خدا نخواستہ ہم واٹر پولوشن میں شامل ہے، تو جب ہم پولوٹیڈ واٹر کا استعمال کرتے ہیں بیمار پڑ جائیں گے، صحت خراب ہوگا، ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، پیسوں کا ضیاع ہوگا، کاروبار خراب ہوگا، تو ہم ہی نقصان اٹھانا ہے نا۔ تو ہم نے ان لوگوں کو اویئر کرنا ہے جو اس سے باخبر نہیں ہے، اور اس کو بتانا چاہیے کہ ان کی کتنی بھیانک نتائج ہو سکتے ہیں واٹر پولوشن کے۔ تھینکس الاٹ فار واچنگ دس ویڈیو۔